वेलकम बैक। कराची के फेज 6 में मस्जिद के करीब फायरिंग से ख्वाजा शमसुल इस्लाम और उनका बेटा जख्मी हो गए। दोनों जख्मियों को निजी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तफसीलात क्या हैं, नज़ीर शाह से जानते हैं। अपडेट कीजिए नज़ीर। बिल्कुल देखिए, ये डिफेंस फेज 6 है जहाँ पर नमाज जनाजा के बाद फायरिंग का वाक़या पेश आया था, जो मस्जिद के हाथे में ही पेश आया था, जिसमें मशहूर वकील ख्वाजा शमसुल इस्लाम और उनके बेटे जख्मी हुए हैं। पुलिस का कहना है कि एक ही मुलजिम था अकेला जो आया और उसने फायरिंग की और मौके से फरार हो गया। SSP साउथ, DSP और दीगर आला हुकाम यहाँ पर इस मस्जिद के बाहर मौजूद हैं। नज़ीर, ख्वाजा शमसुल इस्लाम की हालत कैसी है? डॉक्टर्स और पुलिस क्या बता रहे हैं इस बारे में? देख रहे हैं, पुलिस का ये कहना है कि उनकी हालत इंतहाई तशवीशनाक है। उनको क्रिटिकल हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ उनको तिबी इमदाद फराहम की जा रही है, जबकि उनके बेटे को ज़ियाउद्दीन अस्पताल मुंतकिल किया गया है। दोनों जख्मियों को फौरी तिबी इमदाद के लिए उसी वक्त अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया था, जबकि जो हमला आवर था वो एक ही था। उसने पिस्तौल से मुसलसल इनके ऊपर गोलियां चलाई हैं और उसके बाद वो फरार हो गया है। हमला करने के लिए बाकायदा मस्जिद के अंदर आया और वहाँ पर उसने फायरिंग की और फरार हुआ। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया नज़ीर शाह। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट फिर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। बेंचमार्क 100 इंडेक्स ने 1,40,000 की सतह अबूर कर ली है। अंजुम वहाब हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जानते हैं। जी अंजुम। ये बिल्कुल, ये गुज़श्ता कई दिनों से मार्केट में उतार चढ़ाव जारी था और आज भी 1,40,000 की सतह अबूर होगी और इस वक्त ऑल टाइम हाई जो है 1433 पॉइंट का इजाफा हुआ था। 1,40,824 तक मार्केट पहुंची थी। अमेरिका की जानिब से टैरिफ के बाद काफी मार्केट में तेजी देखी जा रही है, खासतौर पे ऑयल सेक्टर में तेजी देखी जा रही है, बैंकिंग सेक्टर में, सीमेंट सेक्टर में तेजी देखी जा रही है। इस वक्त 100 इंडेक्स में 1128 पॉइंट का इजाफा है और 100 इंडेक्स 1,40,518 की सतह पर मौजूद है। अब माहिरीन का कहना है कि अमेरिका के टैरिफ के बाद सरमायाकारों का काफी रुझान हुआ, खासतौर पर ओवरसीज इन्वेस्टर मार्केट में काफी दिलचस्पी दिखा रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अंजुम वहाब अपडेट करने के लिए। GHQ रावलपिंडी में चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के 98 यौम तासीस पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने तकरीब में इजहार ख्याल करते हुए पाक चीन दोस्ती को नाकाबिल शिकस्त करार दिया। कहा कि पाकिस्तान आर्मी और PLA हकीकी मानों में भाइयों की मानंद है। उनकी शराकत दारी इलाकाई इस्तेहकाम के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। ISPR के मुताबिक तकरीब के मेहमान खुसूसी चीन के सफ़ीर जियांग जायडोंग थे। चीन के मिलिट्री अताशी मेजर जनरल वांग जोंग, चीनी सफारत खाने के हुकाम और पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज के सीनियर अफसरान भी मौजूद थे। तकरीब से खिताब करते हुए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पीपल्स लिबरेशन आर्मी को यौम तासीस पर मुबारकबाद पेश की। PLA के कौमी दिफा, सिक्योरिटी और तरक्की के विजन को सराहा। पाक चीन दोस्ती को वक्त की हर आजमाइश में पूरा उतरने वाला, मुनफरद और नाकाबिल शिकस्त रिश्ता करार दिया। कहा कि दोनों ममालिक का स्ट्रेटेजिक ताउन, बाहमी एतमाद, गैर मुतज़लज़ल हिमायत और मुश्तरक आज़म पर मबनी है। चीन के सफ़ीर ने तकरीब के इनेकाद पर आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक अफवाज के किरदार को सराहा। उनका कहना था चीन पाकिस्तान के साथ अपनी स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मजीद मजबूत बनाना चाहता है। तकरीब का इख्तिताम दोनों ममालिक की दोस्ती के अज़्म की तजदीद के साथ हुआ, जो हर मुश्किल घड़ी में एक दूसरे के शाना बशाना खड़े रहे हैं और आइंदा भी रहेंगे। पाकिस्तान ने भारतीय लोकसभा में ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक बयानात को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली का कहना है भारतीय रहनुमाओं के इल्जामात और इश्तिआल अंगेज दावे बेबुनियाद हैं। भारतीय बयानात हक़ाइक़ मस्ख़ करने और जाहिलियत को जवाब देने की कोशिश है। Statements reflect a dangerous tendency to distort facts, justify aggression, and glorify conflict for domestic consumption. The world knows that India attacked Pakistan without any verifiable evidence. India failed to achieve any of its strategic objectives, acted as a judge, jury, and executioner at the same time. Against this backdrop, any claims regarding the so-called Operation Mahadev do not hold any significance for us. The account given by the Indian Home Minister is replete with fabrications, leading to serious questions about its credibility. India's decision to hold the treaty in abeyance shows its blatant disregard for the sanctity of international treaties and strikes at a fundamental pillar in cooperation. दुनिया के 69 मुल्कों पर अमरीकी टैरिफ का नफाज शुरू हो गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर दिए। 10 से 41% तक नया टैरिफ लगाया गया।
پاکستان پر 19 جبکہ بھارت پر 25% ٹیرف عائد کیا گیا. اور خبر دیں گے آپ کو فیز 6 میں فائرنگ کے واقعے کے حوالے سے. ڈی آئی جی ساؤتھ کا بتانا ہے کہ ایڈوکیٹ خواجہ شمس الاسلام جاں بحق ہو گئے ہیں. نذیر شاہ سے اس بارے میں مزید اپڈیٹس لیتے ہیں. بتائیے نذیر. دیکھیں کچھ دیر قبل ڈیفنس فیز 6 میں مسجد جامع القرآن ہے، اس میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا، جس میں خواجہ شمس الاسلام جو معروف وکیل ہیں وہ دوران علاج دم توڑ چکے ہیں. ڈی آئی جی ساؤتھ کی جانب سے ہمیں بتایا گیا کہ ان کا کہنا ہے کہ ڈاکٹرز کی جانب سے بتایا گیا کہ ان کا براڈ ڈیڈ لے کر آئے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ خواجہ شمس الاسلام کو ایک ہی ملزم کی جانب سے ان پر ان کے بیٹے پر گولیاں چلانے کے واقعہ پیش آیا. اس سے قبل بھی نومبر 2014 میں ڈیفنس کی کھڈا مارکیٹ میں خواجہ شمس الاسلام پر حملہ کیا گیا تھا، جس میں وہ شدید زخمی ہوئے تھے، اور کھڈا مارکیٹ میں جب فائرنگ کی گئی تھی تو ان ملزمان کے بارے میں معلومات بھی حاصل کر لی گئی تھی اور ان کو گرفتار بھی کیا گیا تھا. جبکہ آج جو واقعہ پیش آیا ہے اس میں بتایا گیا کہ ایک ہی شخص تھا جو اندر آیا، احاطے میں مسجد کے اندر آیا، اور یہ ایک مزمل پراجا نامی شخص کے نماز جنازہ میں شرکت کے لیے آئے ہوئے تھے، اور جیسے ہی یہ مسجد سے باہر نکلنے لگے اسی دوران ان پر اس نامعلوم شخص کی جانب سے گولیاں چلائی گئی، جس سے خواجہ شمس الاسلام اور ان کے بیٹے زخمی ہوئے. خواجہ شمس الاسلام کو شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا ہے، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اب دم توڑ چکے ہیں. اس وقت ڈی آئی جی ساؤتھ، ایس ایس پیز اور دیگر کرائم سین پر پہنچ گئے ہیں اور مزید تحقیقات کا عمل جاری ہے. نذیر، بیٹے کی حالت کے بارے میں کیا بتایا جا رہا ہے اور حملہ آور کے حوالے سے کیا کوئی تفصیلات سامنے آئی ہیں اب تک؟ دیکھیں جائے وقوع سے پولیس کو 2 سے 3 یہ خول ملے، اور حملہ آور کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک ہی حملہ آور تھا جو اندر داخل ہوا ہے، اس نے فائرنگ کی اور موقع سے فرار ہو گیا. جس وقت یہ حملہ کیا گیا اس وقت سینکڑوں کی تعداد میں لوگ موجود تھے، جمعے کا روز بھی تھا، نماز جنازہ بھی تھی، تو بہت بڑی تعداد یہاں موجود تھی، لیکن کسی نے بھی اس حملہ آور کو پکڑنے کی کوشش نہیں کی، اور ملزم اپنا کام مکمل کرنے کے بعد وہ وہاں سے آرام سے فرار ہو گیا. اور پولیس کی جانب سے کرائم سین پر نہ صرف پولیس بلکہ رینجرز اور دیگر ادارے بھی اس وقت یہاں پہنچ چکے ہیں اور کرائم سین پر تحقیقات کا عمل شروع کر دیا گیا ہے. مسجد کے باہر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں اطراف جدید سی سی ٹی وی کیمرے بھی یہاں پر لگے ہوئے ہیں، تو یقینی طور پر ملزم کے بارے میں جلد معلومات حاصل کر لی جائے گی اور اس کی شناخت ہو جائے گی. لیکن اس وقت پولیس کی جانب سے کرائم سین یونٹ بھی یہاں پہنچ چکا ہے، وہاں سے خول اٹھائے جا رہے ہیں، اور جو دیگر جو فورنسک کے لیے جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا تھا کہ 2014 میں پہلے بھی ان پر حملہ ہو چکا ہے، تو کیا کوئی ان کی دشمنی تھی، اس بارے میں کچھ معلوم ہوا؟ دیکھیں 2014 نہیں 2024 میں 14 نومبر جمعرات کا دن تھا جس دن ان پر یہ حملہ ہوا تھا، اور اس میں 15 سے 20 افراد تھے، اور اس وقت بھی وہ مسجد سے نکل کر ڈیفنس کھڈا مارکیٹ میں جب اپنے گھر کی طرف پیدل جا رہے تھے، اسی دوران ان کے اوپر مسلح افراد کی جانب سے نہ صرف ڈنڈوں سے اور دیگر اشیاء سے حملہ کیا گیا بلکہ فائرنگ بھی کی گئی تھی، جس پر ان کو اس میں بھی ایک گولی ان کو لگی تھی اور یہ شدید اس میں بھی زخمی ہوئے تھے، جس کے بعد انہوں نے باقاعدہ نہ صرف مقدمہ درج کرایا تھا بلکہ اس میں گرفتاریاں بھی ہوئی تھی. تو اس کے بعد جو ہے آج اتنے ٹائم کے بعد دوبارہ سے آج ان کے اوپر حملہ ہوا، لیکن اس مرتبہ وہ حملہ آور اپنے مقصد میں کامیاب رہا ہے. یہاں پر مسجد کے اندر آ کر اس نے یہ حملہ کیا ہے، اس نے باہر نکلنے کا بھی انتظار نہیں کیا. اگر آپ اس مسجد کا حدود اربع دیکھیں تو فیز 6 میں قرآن اکیڈمی کے نام سے جامع مسجد قرآن ہے، اس کے اندر یہ ایک بڑی مسجد ہے جہاں پر یہ موجود تھے، شاید نماز جنازہ میں شرکت کے لیے آئے تھے. یہ بتائیے یہاں کوئی سی سی ٹی وی کیمراز اگر نصب ہوں جن کی مدد سے یہ معلوم ہو سکے کہ حملہ آور کون تھا، کہاں گیا، کدھر کی طرف فرار ہوا؟ دیکھیں بالکل یہاں پر ایک نہیں دو نہیں بلکہ متعدد سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، اور پولیس کو اس سے یقینی طور پر یہ واقعہ جاننے میں آسانی ہوگی. یہاں پر باہر بھی کیمرے نصب ہے اور جس جگہ پہ ایگزیکٹلی فائرنگ کی گئی ہے وہاں پر بھی سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں. تو حملہ آور جو تھا اس کی شناخت تو ہر صورت اگر یہ کیمرے کام کر رہے ہیں اور کوئی اور فالٹ نہیں ہے تو یقینی طور پر اس میں معلومات حاصل ہو جائے گی پولیس کو کہ کون حملہ آور تھا، اور پولیس کی جانب سے اس وقت بھی مزید تحقیقات کا عمل جاری ہے. مزید تحقیقات کا عمل جاری ہے. صورتحال پر نظر رکھیے، اپڈیٹس آپ سے لیتے رہیں گے. فی الحال شکریہ. ایران کے صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان سرکاری دورے پر کل پاکستان پہنچیں گے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ایرانی صدر وزیر اعظم شہباز شریف کی دعوت پر پاکستان آ رہے ہیں. ان کے ساتھ وزیر خارجہ عباس عراقچی سمیت اعلیٰ سطح وفد بھی ہوگا. دورے کا مقصد سیاسی، معاشی، مذہبی اور ثقافتی تعلقات کو فروغ دینا ہے. ایرانی صدر پاکستانی منصب وزیر اعظم، چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقاتیں کریں گے. مفاہمت کی کئی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے.
नवाज शरीफ और मरियम नवाज से यूएई के सफीर हम्माद उबैद इब्राहिम सालम अलजाबी ने मुलाकात की। नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने सदर यूएई शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान की क़यादत को खराज तहसीन पेश किया। नवाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान और यूएई का रिश्ता महज सफारती नहीं बल्कि दिलों में बसा बंधन है। ये रिश्ता वक्त और हालात की आजमाइशों में हमेशा सुरखरू रहा। मरियम नवाज ने कहा, तालीम, तहकीक और माहौलियात के मैदान में इश्तराकी अमल को वुसअत देने के ख़्वाहां हैं। सरकारी और सफारती पासपोर्ट होल्डर्स के लिए वीज़ा फ्री एंट्री की इजाज़त काबिल तहसीन है। बिलाल बिन साकिब अल-बुहाइंस की मुलाकात से डिजिटल शराकत दारी का नया बाब। पाकिस्तान और अमेरिका ने इक्तिसादी सफारतकारी के साथ डिजिटल ताउन के नए बाब का आगाज़ किया। वज़ीर ममलिकत बिलाल बिन साकिब की सदर ट्रंप की काउंसिल ऑफ एडवाइजर्स के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर से मुलाकात हुई, जो पाक अमेरिका ताल्लुकात में नई समत की निशानदही करती है। मुलाकात में गुफ्तगू का महवर क्रिप्टो पॉलिसी के आलमी हम आहंगी पर रहा और पाकिस्तान को वेब 3 टेक्नोलॉजी का इलाकाई मरकज़ बनाने के मंसूबे पर भी बातचीत हुई। ये मुलाकात अमेरिका की जानिब से डिजिटल असासा फ्रेमवर्क के ऐलान के एक दिन बाद हुई।